हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का कोह तूर पर जाने का वाक़या। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। ज़मा वॉइस यूट्यूब चैनल के मोअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, तूर सीना मिस्र में मौजूद एक पहाड़ी सिलसिले का नाम है जिसका जिक्र कुरान मजीद और तौरात में आया है। तूर सीना में मुख्तलिफ वाक़यात रूनुमा हुए जिनमें हज़रत मूसा का अल्लाह ताला से हम कलाम होना, 40 दिन का मीकात, बनी इसराइल के 70 लोगों के साथ मीकात पर जाना और हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की वफ़ात शामिल है। पैगम्बर अकरम ने तूर सीना के तकद्दुस की इल्लत की मवारदत में एक हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का वहाँ पर अल्लाह से हम कलाम होने को करार दिया है। तूर सीना सहरा सीना के जनूब में वाक़ है, जबकि सहरा सीना मिस्र के शुमाल मशरिक में फ़लस्तीन, उर्दन और सऊदी अरब के बॉर्डर पर वाक़ है। इस सिमत में बहुत सारे पहाड़ हैं जिनमें से एक तूर सीना है। तूर सीना वो मकाम है जहाँ हज़रत मूसा अल्लाह से हम कलाम हुए। सूरह तौहा की 12वीं आयत के मुताबिक वहाँ पर अल्लाह ताला ने कलीमुल्लाह को जूते उतारने का हुक्म दिया क्योंकि तुम तुवा के मुकद्दस वादी में हो। बाज़ ने इस आयत से तूर सीना के तकद्दुस को साबित किया है। इस तरह सूरह तूर में अल्लाह ताला ने इस पहाड़ की कसम खाई है। इस पहाड़ पर बहुत से वाक़यात पेश आए हैं। जबकि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का हज़रत शुएब से 10 साल का मुआहिदा मुकम्मल हुआ तो आपने अपनी वालिदा और बहन भाइयों से मिलने के लिए मिस्र जाने का कसद फरमाया और हज़रत शुएब से रुखसत चाही। हज़रत शुएब ने अपने साहबजादी के साथ कुछ माल मवेशी और ज़्यादा राह देकर रुखसत किया। रास्ते में मुल्क शाम के बादशाहों से खतरा था, इसलिए आम रास्ता छोड़कर गैर मारूफ रास्ता इख्तियार किया। सर्दी का मौसम था और अहलिया के यहाँ विलादत करीब थी। फिर यह कि रास्ते में भटक कर तूर पहाड़ी की मगरबी और दाहिनी सिमत जा निकले। अंधेरी रात थी और बर्फानी सर्दी। इस हाल में अहलिया को दर्द-ए-ज़ा शुरू हो गया। हज़रत मूसा ने सर्दी से बचाव के लिए पत्थर से आग जलाना चाही, लेकिन पत्थरों के रगड़ने से आग रोशन न हो सकी। परेशानी के आलम में इधर उधर नज़र दौड़ाई तो दूर कोह तूर पर आग नजर आई। अहलिया से फरमाया, मैंने वहाँ आग देखी है, वहाँ जाकर तुम्हारे लिए आग भी लाता हूँ और मुमकिन है कोई बंदा बशर भी मिल जाए जो रास्ता बता दे। करीब पहुंचे तो एक हैरत अंगेज मंजर देखा कि हरे सब्ज दरख्त के ऊपर आग के शोले भड़क रहे हैं, मगर दरख्त की कोई शाख जलती है और न कोई पत्ता, धुआं है और न तपिश, जबकि दरख्त की सरसब्जी और शादाबी अपने अरूज पर है। बाज़ रिवायात में है कि जब आग उनकी तरफ बढ़ी तो वो घबरा कर पीछे हटे और जैसे ही वापसी के लिए मुड़े आवाज आई, ए मूसा, यकीनन मैं ही तुम्हारा परवरदिगार हूँ, तुम अपनी जूतियाँ उतार दो, तुम तुआ की मुकद्दस वादी में हो, मैंने तुमको मुंतखब कर लिया है, तो जो हुक्म दिया जाए उसे कान लगा कर सुनो। सूरह तौहा। हज़रत मूसा ने जब अल्लाह की आवाज़ सुनी तो मबहूत खड़े रह गए। आपने फौरी तौर पर जूते उतार दिए। अल्लाह ताला ने आपको शरीयत की तालीम दी और फरमाया, ए मूसा, तुम्हारे दाहिने हाथ में क्या है? उन्होंने कहा, यह मेरी लाठी है, उससे मैं टेक लगाता हूँ, बकरियों के लिए पत्ते झाड़ता हूँ, इसमें मेरे लिए और भी कई फायदे हैं। अल्लाह ताला ने फरमाया, इसे अपने हाथ से नीचे फेंक दो। उन्होंने उसे फेंका तो वो सांप बनकर दौड़ने लगी। अल्लाह ताला ने फरमाया, इसे पकड़ लो और डरना मत, हम इसे अभी उसकी पहली हालत में लौटा देंगे और अपना हाथ अपनी बगल में डाल लो तो वो सफ़ेद चमकता हुआ निकलेगा बगैर किसी ऐब और बीमारी के। यह दूसरा मोजज़ा है। ये इसलिए कि हम तुम्हें अपनी बड़ी बड़ी निशानियां दिखाना चाहते हैं। अब तुम फ़िरौन के पास जाओ, उसने बड़ी सरकशी मचा रखी है। मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा, ए मेरे परवरदिगार, मेरा सीना खोल दे और मेरे काम को आसान कर दे और मेरी ज़ुबान की गिरा खोल दे ताकि वो मेरी बात समझ सकें और मेरे घर वालों में से एक को मेरा वजीर यानी मददगार मुकर्रर फरमा दे, यानी मेरे भाई हारून को, तो उससे मेरी कमर कस दे और उसे मेरा शरीके कार बना दे ताकि हम दोनों बकसरत तेरी तस्बीह बयान करें और बकसरत तुझे याद करें। अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया, मूसा, तुम्हारी तमाम दवाएं कबूल कर ली गई हैं। हज़रत मूसा फ़िरौन के गर्क होने के बाद बनी इसराइल के साथ बखीरा अहमर पार करके वादी सीना की जानिब चले। रास्ते में एक ऐसी कौम के पास से गुजरे जो बुतों को पूजती थी। बनी इसराइल ने जब ये देखा तो कहने लगे, ए मूसा, जैसे उन लोगों के माबूद हैं, हमारे लिए भी ऐसा एक माबूद बना दो। मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा, तुम बड़े ही जाहिल हो, ये लोग जिस काम में लगे हुए हैं ये तबाह किया जाएगा और उनका ये काम महज बेबुनियाद है। फरमाया, क्या अल्लाह ताला के सिवा तुम्हारे लिए कोई और माबूद तलाश करूं, हालांकि इसने तुमको तमाम जहान वालों पर फौकियत दी है। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम अपनी कौम को लेकर आगे बढ़े। अल्लाह ने बनी इसराइल की हिदायत और रहनुमाई के लिए हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को आसमानी किताब देने का फैसला किया। चुनांचे अल्लाह ने आपको 30 रातों के लिए कोह तूर पर बुलाया, जिसमें मजीद 10 रातों का इजाफा करके उसे 40 रातें कर दिया। हज़रत मूसा ने कोह तूर पर जाने से कबल अपने भाई हज़रत हारून अलैहिस्सलाम को अपना जानशीन मुकर्रर किया। हज़रत हारून अलैहिस्सलाम भाई भी थे और नबी भी।
حضرت موسیٰ وقت مقررہ پر کوہ طور پہنچے اور پروردگار سے ہم کلام ہوئے تو کہنے لگے، اے میرے پروردگار، مجھے اپنا جلوہ دکھا دیجئے، میں آپ کو ایک نظر دیکھ لوں گا۔ ارشاد ہوا، تم مجھے ہرگز نہیں دیکھ سکتے، لیکن تم اس پہاڑ کی طرف دیکھتے رہو، اگر یہ اپنی جگہ پر قائم رہا تو تم بھی مجھے دیکھ سکتے ہو۔ اور جب ان کے رب نے پہاڑ پر تجلی فرمائی تو تجلی نے اس کے پرخچے اڑا دیے اور موسیٰ علیہ السلام بے ہوش ہو کر گر پڑے۔ پھر جب ہوش میں آیا تو عرض کیا، بے شک آپ کی ذات پاک ہے، میں آپ کے حضور میں توبہ کرتا ہوں اور میں سب سے پہلے آپ پر ایمان لانے والوں میں ہوں۔ ارشاد ہوا، اے موسیٰ، میں نے تم کو اپنے پیغام اور اپنے کلام سے لوگوں میں ممتاز کیا ہے، تو جو میں نے تم کو عطا کیا اسے پکڑ رکھو اور میرا شکر بجا لاؤ۔ اور ہم نے تورات کی تختیوں میں ان کے لیے ہر قسم کی نصیحت اور ہر چیز کی تفصیل لکھ دی۔ سورہ اعراف۔ یہ حضرت موسیٰ کا اللہ سے ہم کلامی کا دوسرا واقعہ تھا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام جب 40 راتوں کے لیے کوہ طور گئے تو پیچھے سامری نامی ایک قبطی نے، جو حضرت موسیٰ کا پڑوسی تھا اور بظاہر آپ پر ایمان لا کر ساتھ ہو گیا تھا، بنی اسرائیل سے سونے کے زیورات اکٹھے کر کے ایک بچڑا تیار کیا۔ یہ بچڑا جب تیار ہو گیا تو یہ کچھ بیل کی آواز نکالتا تھا، یعنی جب اس میں ہوا داخل ہو جاتی تو اس میں گائے یا بیل کی آواز نکلتی۔ ابن کثیر۔ اس آواز سے سامری نے بنی اسرائیل کو گمراہ کیا اور بولا، یہی تمہارا اصل معبود ہے۔ قرآن پاک میں ہے، پھر اس نے ان کے لیے ایک بچڑا بنا دیا، یعنی بچڑے کا بت جس کی گائے کی سی آواز بھی تھی، پھر کہنے لگا، یہی تمہارا معبود ہے، اور موسیٰ کا بھی۔ لیکن موسیٰ بھول گئے۔ حضرت موسیٰ جب تورات لے کر واپس آئے تو دیکھا کہ بنی اسرائیل سامری کے بچڑے کی پرستش کر رہے ہیں۔ آپ کو سخت ناگوار گزرا، غضبناک ہو کر اپنے بھائی حضرت ہارون کے سر کے بال اور داڑھی پکڑ کر انہیں سخت سست کہا۔ حضرت ہارون نے عرض کیا کہ اے میرے بھائی، میری داڑھی اور سر کے بال مت کھینچو، دراصل قوم نے مجھے کمزور خیال کیا اور میرے قتل کے در پہ ہو گئی۔ سورہ اعراف آیت نمبر 150۔ پھر حضرت موسیٰ سامری کی طرف متوجہ ہوئے اور فرمایا، تو نے یہ حرکت کیوں کی؟ اس نے کہا، میں نے فرشتے کے نقش پا سے ایک مٹھی مٹی بھر لی تھی، پھر اس کو بچڑے کے قلب میں داخل کر دیا اور مجھے یہ کام بھلا لگا۔ حضرت موسیٰ نے کہا، اچھا جا، دنیا کی زندگی میں تیری سزا یہی ہے کہ تو کہتا پھرے گا، مجھے نہ چھونا، جو تجھ سے نہ ڈل سکے گا۔ سورہ توحہ۔ اور پھر ایسا ہی ہوا، سامری عمر بھر یہی کہتا رہا، مجھے نہ چھونا، کیونکہ اسے چھوتے ہی چھونے والا اور سامری دونوں شدید بخار میں مبتلا ہو جاتے۔ پھر وہ انسانوں کی بستی سے نکل کر جنگل میں چلا گیا، جہاں جانوروں کے ساتھ زندگی گزاری اور عبرت کا نمونہ بن گیا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اس کے بچڑے کو جلا کر دریا میں پھینک دیا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے جب تورات سے درس و تدریس شروع کی تو بنی اسرائیل ایک مرتبہ پھر حیلے بہانے کرنے لگے اور بولے، اے موسیٰ، ہم یہ کیسے یقین کر لیں کہ یہ اللہ کا کلام ہے؟ ہو سکتا ہے تم نے خود ہی بنا لیا ہو۔ اس صورتحال پر حضرت موسیٰ علیہ السلام نے ایک بار پھر اللہ سے رجوع کیا۔ اللہ نے فرمایا، اے موسیٰ، اس قوم کے منتخب افراد کو لے کر کوہ طور پر آ جاؤ تاکہ ہم ان کو اپنا کلام سنا دیں اور انہیں یقین آ جائے۔ حضرت موسیٰ نے ان میں سے 70 سرکردہ افراد چنے اور انہیں کوہ طور پر لے گئے، اور جب اپنے کانوں سے اللہ کا کلام سن لیا تو بولے، جب تک ہم اللہ کو خود نہ دیکھ لیں کیسے یقین کر لیں؟ ان کی اس ہٹ دھرمی اور سرکشی پر کوہ طور لرز اٹھا اور اوپر سے شدید بجلی کڑکی، جس کی دہشت سے یہ سب بظاہر مردہ ہو کر گر پڑے۔ حضرت موسیٰ نے اللہ سے دعا کی، جس پر اللہ نے ان کو دوبارہ کھڑا کر دیا۔ پھر یہ سب گڑ گڑا کر توبہ و استغفار کرنے لگے۔ اللہ نے ان کی دعا قبول کر لی۔ یہ لوگ قوم کے پاس واپس آئے اور توحید اور حضرت موسیٰ علیہ السلام کی رسالت کی گواہی دی، مگر کچھ دن ہی گزرے کہ حسب عادت پھر شرک میں مبتلا ہو گئے۔ اس مرتبہ اللہ تعالیٰ نے ان کے سروں پر کوہ طور کو معلق فرما دیا۔ قرآن پاک میں ارشاد ہے، اور جب ہم نے تم سے وعدہ لیا اور تم پر طور پہاڑ لا کھڑا کر دیا اور حکم دیا کہ جو کتاب ہم نے تم کو دی ہے اس کو مضبوطی سے پکڑے رہو اور جو کچھ اس میں ہے اسے یاد رکھو تاکہ عذاب سے محفوظ رہو۔ سورہ بقرہ آیت نمبر 63۔ بنی اسرائیل اپنے سروں پر کوہ طور کو دیکھ کر بہت زیادہ خوفزدہ ہو گئے کہ کہیں اس بڑے پہاڑ کے نیچے دب کر ختم نہ ہو جائیں، چنانچہ وہ سجدے میں گر کر توبہ و استغفار کرنے لگے۔ پھر حضرت موسیٰ کی درخواست پر اللہ نے ایک بار پھر انہیں معاف کر دیا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنی نافرمانیوں سے بچائے اور صبر و شکر والی زندگی عطا فرمائے، آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔